वेलकम बैक नाज़रीन। नाज़रीन, ये याद रहे कि पिछले हफ्ते यूके की होम सेक्रेटरी आई थी और उनकी जब मीटिंग्स हुई इस्लामाबाद में तो हमें पाकिस्तानी ऑफिशियल ने बताया जो मीटिंग्स में मौजूद थे, उन्होंने कहा कि डॉक्टर इमरान फारूक के मर्डर की जो इन्वेस्टिगेशन हो रही है उसके हवाले से भी बात हुई और उन्होंने ये कहा, जो होम सेक्रेटरी थी उन्होंने कहा हमें लीड्स मिली हैं लेकिन हम इस वक्त आपके साथ शेयर नहीं कर सकते, लेकिन यकीनन स्कॉटलैंड यार्ड इज़ ऑन द जॉब और उनका तो ख्याल है कि टाइम का प्रेशर उन पर नहीं है, इस वजह से वो उसकी पूरी तरीके से इन्वेस्टिगेशन करेंगे। जैसे अभी आपको बताया जा रहा था, खाका उन्होंने है जो शाया किया है उसको पब्लिक किया है, जिसके मुताबिक उन कहने का उनका मतलब है कि 30 साल की उम्र का शायद कोई है, भारी भरकम आदमी, कह रहे हैं एशियन ओरिजिन का है और उसका कलर है ब्राउन और कुछ कह रहे हैं कि ज़रा गहरे रंग का है और उसकी तलाश में अब वो लगे हुए हैं। लेकिन बहरहाल हम सलीम शहजाद साहब के पास वापस जाते हैं। सलीम शहजाद साहब, ये बताइएगा कि हमने एक रिपोर्ट भी अभी दिखाई नाजरीन को, आपने हमें ज्वाइन किया उससे पहले, कि आज़म तारिक साहब आपके वाइस चेयरमैन, फिर बदर इकबाल साहब आपके सेक्रेटरी एमक्यूएम के, फिर फाइनेंस सेक्रेटरी जो थे सैयद मोहम्मद तारिक साहब, ये अहम लोग थे, ये पार्टी के जो ओरिजिनल कार्डर था, लीडरशिप थी, ये उसका हिस्सा थे और ये सब के सब बदकिस्मती से बड़ी ट्रेजिकली मारे गए। और अब इतना बड़ा एक और नाम डॉक्टर इमरान फारूक, लेकिन बात की तह तक नहीं पहुंच पाए बिल्कुल इतने सालों में कि कौन मुलव्विस था इन तमाम कत्लों में। देखें नसीम ज़हरा साहिबा, आपके स्टूडियो में माशाल्लाह बहुत मुतब्बिर बड़े काबिल लोग बैठे हैं, इकराम सहगल साहब, मोइन हैदर साहब, मेरी मुझसे उम्र में भी और तजुर्बे में भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन जो थोड़ा बहुत मेरा सियासी तजुर्बा है वो ये है कि पाकिस्तान में ये बड़ी बदकिस्मती रही कि पाकिस्तान में भी जितने सियासी कत्ल हुए आज तक उनके कातलों का पता नहीं लगाया जा सका। खासतौर पर खान लियाकत अली खान का कत्ल आप ले लें, या कातिल उसी वक्त मारा गया लेकिन पसे पर्दा कौन लोग थे, उसके बाद बेनजीर भुट्टो साहबा का, उनके भाई का, यानी और उसके बाद उनके एक और भाई का जो कत्ल हुआ। मैं सिर्फ एक बात कहना चाहता हूँ कि देखिए, हमारे मुल्क की इन्वेस्टिगेशन जो एजेंसीज हैं, अगर वो थोड़ा सा क्या नाम है इसमें थोड़ा सा जिस तरीके से स्कॉटलैंड यार्ड का एक सिस्टम एक तरीक़ेकार है, जैसे आपने बताया कि हमें 28 दिन तक तो उन्होंने बताया कि वो लीगल तौर पर बॉडी को हैंड ओवर नहीं करते और उसके बाद भी वो अपना पूरा प्रोसीजर पूरा करते हैं। उन्होंने अल्ताफ भाई से लेकर के एक छोटे से हमारे सेक्रेटरीट के कारकुन तक का उन्होंने इंटरव्यू लिया और अल्ताफ भाई का तो तकरीबन कोई हफ्ते भर तक कोई 10-10, 15-15 घंटे का इंटरव्यू हुआ और उसमें उन्होंने तमाम सवालात पूछे, सारी चीजें मालूम की, अपनी इन्वेस्टिगेशन पूरी की। अब आप ये देखिए कि अजीम अहमद तारिक की शहादत होती है तो उनके कातिल पर पता नहीं चला कि अचानक कौन किस तरीके से उनको कत्ल कर दिया गया। उसके बाद फिर क्या नाम है एहसन तारिक का कत्ल हुआ। इसके बाद फिर 92 में हमारे हजारों साथियों को जिस तरह मारवाया अदालत कत्ल किया गया, शहीद किया गया, वो आपके सामने है। हमें हुकूमत को पता है, लोगों को पता है कि इसके पीछे कौन लोग हैं, लेकिन कुछ जबानें बंद हैं, कुछ जबानें खुली। कुछ लोगों ने बताया कि ये गलत हुआ, ये नहीं होना चाहिए था। कुछ लोगों ने जो हम पर इल्जाम लगाए तो इल्जाम की भी तरदीद की। कहने का बुनियादी मकसद ये है कि अगर आप चाहते हैं कि आप हक की आवाज बुलंद करें, अगर आप सच पर हैं और हक पर हैं और आप चाहते हैं कि मुल्क के लिए कुछ करें, तो वो फोर्सेस जो मुल्क को तरक्की देना नहीं चाहती, जिन्होंने गुज़िश्ता 60-62 सालों से मुल्क में कब्जा कर रखा है, मुल्क की दौलत, कौन फोर्सेस हैं जिनकी तरफ आपका इशारा है? आपके सामने इतनी बड़ी बड़ी सियासी जमातें जो इख्तिदार में रही, जो इतने बड़े बड़े सियासी रहनुमा हैं आपके सामने मुख्तलिफ। अब तो चैनल इतने आजाद है, रोजाना एक स्कैंडल आता है। तो आप फरमा रहे हैं कि सियासी जमातें मरवाती हैं एक दूसरों को? देखिए, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मरवाती है, लेकिन मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जब आप हक की और सच की बात करेंगे तो वो लोग जो नहीं चाहते हैं कि हक और सच आए, गरीबों की हुक्मरानी आए,
MQM نے ایک مثال قائم کی کہ غریب متوسط طبقے کو ایوانوں میں پہنچایا, سینٹ میں پہنچایا, اور جب اس کا پیغام سندھ سے پنجاب اور پنجاب سے گلگت اور بلتستان تک پھیلنے لگا تو لوگوں نے کہا کہ جی ابھی پھیلنا شروع آپ کر رہے ہیں. یہ بتائیے اکرام سہگل صاحب کہ 20 سال کے عرصے میں میرا خیال ہے اگر ہم اور سیاسی جماعتوں کو دیکھیں مختلف جو ہیں, کسی بھی سیاسی جماعت کے اس طرح کے 4-5 جو کرتا دھرتا جو اوریجنل لیڈرشپ تھی وہ نہیں ماری گئی. تو دیر از سم تھنگ ڈفرینٹ ہیئر اینڈ اسٹرینج ہے. میں نسیم زہرا صاحب سے ایک کوشچن اور بھی میں ڈال دیتا ہوں. دیکھیے میں بھی 2 دفعہ MNA رہا ہوں, 88 میں اور 90 میں ڈاکٹر عمران فاروق شہید کے ساتھ. الحمدللہ آج میں دعوے سے کہتا ہوں کہ میرا پاکستان میں کوئی گھر نہیں ہے, کوئی جائیداد نہیں ہے, کوئی فیکٹری نہیں ہے, کوئی میرا بزنس نہیں ہے. اسی طریقے سے ڈاکٹر عمران فاروق کا کوئی بزنس, کوئی فیکٹری, کوئی گھر نہیں ہے. ان کے والد کا ایک گھر ہے وہ بھی شریف آباد میں. ہم جیسے لوگ جنہیں الطاف بھائی نے ایوانوں میں پہنچایا, جنہوں نے ملک کی دولت کو لوٹا نہیں, آج وہ لوگ جب ملک کی دولت کے لوٹنے والوں کے لیے آواز بلند کرتے ہیں تو ہم جیسے لوگوں کا ایسے ہی حشر ہوتا ہے. یہ تو بات تو ٹھیک کرتے ہیں. بنیادی بات وہی والی بات ہے کہ میڈیا میں اگرچہ آپ بات کرتی ہیں جس طرح بات کرتی ہیں تو آپ ٹارگٹ ہوتی ہیں, ٹھیک ہے نا جی. بات تو پھر تو بہت سے سیاستدان ٹارگٹ ہو جائیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ ان کی جو لیڈرشپ ہے وہ ایک لیڈرشپ MQM کی ایک خاص خصوصیت بات ہے کہ یہ جتنی بھی لیڈرشپ آئی ہے یہ گراس روٹ لیول پر مڈل کلاس لیڈرشپ. تو پھر ڈاکٹر مبشر حسن بھی ٹارگٹ ہو جاتا ہے. یہ بھی مطلب کہ میرے کہنے کا مقصد اور بھی پارٹیز ہیں. نسیم ڈاکٹر مبشر حسن اور شیخ رشید اور میں اس شیخ رشید آپ اوریجنل پیپلز پارٹی جے رحیم وغیرہ وہ لاسٹ نہیں کیے, PPP میں وہ لاسٹ نہیں کیے, مارے تو نہیں گئے. مارے گئے ان کو تھوڑے دن کا نہیں. جے رحیم کے ساتھ جو حشر کیا گیا وہ تو آپ جانتے ہیں, لیکن وہ تو پارٹی کے اپنے لوگوں نے کیا تھا. پھر آپ کہہ رہے ہیں پارٹی کے اپنے نے کیے ہیں. بات یہ ہے جی وہ پارٹی کے اندر سے بھی ہوتی ہے اور پارٹی کے باہر سے بھی ہوتی ہے. میں سمجھتا ہوں میری تو پارٹی کے اندر سے بھی سلیم شہزاد صاحب خطرہ ہوتا ہے پھر ایسے لوگوں کو. دیکھیں بات یہ ہوتی ہے کہ یقیناً ہوتا ہے, پارٹی کے اندر سے بھی خطرہ ہوتا ہے, لیکن ہمارے یہاں سسٹم ایسا یہ ہے کہ ہمارے یہاں اگر ایسی کوئی بات ہوگی تو ہمارا یونٹ سیکٹر اور رابطہ کمیٹی کے لیول پہ اتنا ہمارے اوپر چیک اینڈ بیلنس ہے کہ ہمارے یہاں اگر کوئی ایسی حرکت کرے گا بھی تو وہ فوراً پکڑا جائے گا. اور الحمدللہ ہمارے یہاں ہمارے الطاف بھائی کا جو کاز ہے اس کاز میں ایک یہ ہے کہ صرف فنا کرنا, اپنے آپ کو کچھ دینا ہے, لینا نہیں ہے. یہ انٹرسٹنگ آپ نے بات کی جو آپ نے بات کی کہ جیسے وہ جو تھے اوریجنل جو ممبرز وہ لاسٹ نہیں کیے پیپلز پارٹی. جیسے اسی طرح کوئی بھی پارٹی یا میں یہ MQM کے ساتھ یا پیپلز پارٹی کے ساتھ نہیں, آپ کسی بھی دنیا میں کسی بھی آپ چلے جائیں پارٹی میں, اگر آپ نازی پارٹی لے گئے, نیشنل سوشلسٹ پارٹی لے لیں, جو اوریجنل ممبرز جو تھے نیشنل پارٹی کے وہ بائی دا ٹائم ہٹلر کیم ٹو پاور وہ سب مارے گئے تھے. آپ کو یاد ہے وہ اسپیشلی سٹارم وام یہ سب کو ان کو مار دیا گیا تھا. تو دیکھیں ہوتا یہ ہے کہ پارٹی کے باہر سے بھی اور پارٹی کے اندر سے بھی ہوتا ہے. لیکن ایک بات ٹھیک ہے کہ جب بھی کوئی اس ملک میں وائس ریز کرتا ہے, جس لیول پر بھی ریز کرتا ہے انجسٹس کے خلاف اور یہ خلاف, تو دیر آر فورسز. دیکھیں جی ہوتا ہے آپ کو یہاں پر ایک ویسٹڈ انٹرسٹ ہے, ٹھیک ہے. ویسٹڈ انٹرسٹ کیا ہے؟ ویسٹڈ انٹرسٹ یہ ہے کہ آپ کی ایک کلاس ہے وچ رولز. لیکن ہر ویسٹڈ مطلب قتل و غارت ہر جگہ لازم ملزوم تو نہیں ہوتا, اور 80 کی دہائی میں اور آج کے دور میں تو بڑا فرق ہے نا جی. آپ جو یہ قتل دیکھتی ہیں ان دا رورل ایریاز جو زمیندار کراتے ہیں اب تو حالات اور بھی بہت خراب ہو گئے. معذرت کے ساتھ اکرام صاحب اور نسیم زہرا صاحبہ, میں تو ایک سوال یہ کرتا ہوں کہ بے نظیر صاحبہ سٹنگ پرائم منسٹر اور ان کے دور میں ان کے بھائی کو سرعام قتل کر دیا گیا اور وہ کچھ نہیں کر پائے. جی ہاں, لیکن وہ ایک اور قسم کا قتل تھا, وہ ایک اور نوعیت کا قتل تھا میرا خیال ہے. اس سے کم ہمت دیکھیں نا جس نے بھی کیا. ہاں وہ ملک سے باہر تھے نا, وہ ایک یہاں ملک کے اندر بھی تھے اور باہر بھی تھے. صحیح فرما رہے ہیں آپ. جیل صاحب یہ بتائیے گا بے نظیر صاحبہ کے قتل کی تحقیقات کہاں سے نہیں. بے شک جیل صاحب سے میں یہی پوچھنا چاہ رہی تھی کہ اسکاٹ لینڈ یارڈ کو تو بلایا تھا, حامد تھے اس وقت, کیئر ٹیکر منسٹر تھے, وہ انہوں نے بلایا تھا کچھ دیر کے لیے اسکاٹ لینڈ یارڈ کو, بٹ میرا خیال ہے وہ بڑا لمیٹڈ مینڈیٹ تھا. جی وہ ٹیم آئی تھی وہاں سے, ٹیم آئی تھی اور انہوں نے کہا کہ شواہد کو مٹا دیا گیا ہے, اور اس کے بعد UN کی رپورٹ آپ کو پتہ ہے کافی ڈیٹیل میں آئی تھی, اس پر انہوں نے کہا تھا کہ
कुछ पॉइंटर्स उन्होंने दिए थे कि इन लाइंस पे तफ्तीश को आगे बढ़ाना चाहिए। यूएन ने भी आके अपना कमेंट किया। आप लोगों का बहुत गवर्नर भी रहे, इनको तो सारे सिस्टम का पता है कि कैसे क्या होता है, इसीलिए वो ज्यादा बोल नहीं रहे क्योंकि उनको सारे सिस्टम का पता है। बहुत बहुत शुक्रिया जन साहब बात करने का हमारे साथ, बहुत शुक्रिया इकराम सहगल साहब, सलीम शहजाद साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। नाजरीन, बड़ी अहम बातें इस प्रोग्राम से निकली। एक तो ये कि एक तो उम्मीद हम करते हैं कि शायद पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख में होगा कि एक पॉलिटिकल हाई प्रोफाइल पॉलिटिकल जो मर्डर है उसके तह तक पहुंचा जाए कि कौन लोग जिम्मेदार हैं। और बदकिस्मती से इंशाल्लाह इसकी तह तक जब पहुंचेंगे तो बदकिस्मती ये कि हमारे अपने इदारों ने ये नहीं किया होगा। और जैसे बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के कत्ल के बाद जो यूएन की रिपोर्ट आई, जो पाकिस्तान के अपने लोगों ने कहा कि जिस तेज़ी के साथ शवाहिद को मिटाया गया, जिस तरीके से कुछ लोगों की पूछगिछ की गई, कुछ की नहीं की गई, ये तरीका नहीं होता इन्वेस्टिगेशन करने का। सीरियस जब होती है कोई कौम, सीरियस जब होती है हुकूमत कि इन्वेस्टिगेशन करे और बात की तह तक पहुंचे। स्कॉटलैंड यार्ड क्लियरली इस जो मर्डर है उसकी तह तक पहुंचने के लिए सीरियस है और हमें यकीन है कि आज नहीं तो कल वहाँ से कुछ ना कुछ हतमी बात सामने आएगी और उसके बाद फिर देखेंगे कि बात आगे किस तरफ निकलती है और बात तूल पकड़ती है या यहीं ख़त्म हो जाती है। बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।